बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान के अहद खिलाफत में हज्जाज बिन यूसुफ नामी एक शख्स इराक का गवर्नर था। आप उसे मोहम्मद बिन कासिम के चचा या ससुर की निस्बत से भी जानते और एक जालिम और जाबिर हुक्मरान के हवाले से भी। यही वो शख्स था जिसने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर को बेदर्दी से कत्ल करने के बाद उनकी लाश को 3 दिन तक सूली पर लटकाए रखा। जबकि इसी जंग में हज्जाज बिन यूसुफ ने खाने काबा पर संगबारी की और इमारत को नुकसान पहुंचाया। इसके अलावा हजारों मासूम लोगों को सख्त सजाएं देना और सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की बेहुरमती करना उसके संगीन जराइम में शामिल है। हज्जाज की मौत के बाद जब कैदियों को शुमार किया गया तो उनमें 1,20,000 मर्द और 20,000 औरतें थीं और उनमें 4,000 ऐसी औरतें थीं जिनके जिस्म पर लिबास नहीं था और ये कैदी एक ही 4 दीवारी में कैद थे। कैद खाने की छत नहीं थी। जब कोई कैदी गर्मी से बचने के लिए अपने हाथ से अपने चेहरे का साया बनाता तो जिंदान के सिपाही उसको पत्थर मारते थे। उन्हें जौ की रोटी में रेत मिलाकर खाना दिया जाता और पीने के लिए उन्हें कड़वा पानी दिया जाता। हजाजुलैन बेगुनाह अफराद और बिलखुसूस सादात के खून बहाने को एजाज समझता था। एक मर्तबा उस मलून ने रोजा रखना चाहा तो नौकरों को हुक्म दिया कि उसके लिए मनपसंद सहरी और अफ्तारी का इंतजाम किया जाए। चनाचा इशारा फहम नौकरों ने उसके लिए ऐसी रोटियां तैयार की जिन्हें सादात के खून से गूंधा गया था। उस लाइन ने इसी रोटी से सहरी और अफ्तारी की। मलून को हमेशा इस बात का दुख रहता था कि वो करबला में मौजूद न था, वरना वो शिमर से भी बढ़कर जुल्म करता। हज्जाज ने कूफा और बसरा के दरमियान शहर वासिक की बुनियाद रखी, जहां वो 9 माह से ज्यादा कयाम न कर सका और 53 साल की उम्र में इंतकाल कर गया। इब्ने खलकान कहते हैं कि हज्जाज को अर्ज़े अक्ला लाहक हो गया था। उसके जिस्म के अंदर बिच्छू नुमा कीड़े पैदा हो गए। एक तबीब को बुलाया गया तो उसने गोश्त का एक टुकड़ा रेशम की रस्सी के साथ बांधा और हज्जाज को कहा वो इस गोश्त के टुकड़े को निगल ले। हज्जाज ने गोश्त का टुकड़ा निगला और कुछ देर बाद रेशम की डोर से उस टुकड़े को खींचा तो उस टुकड़े पर बहुत सारे कीड़े चिमटे हुए थे। अल्लाह ताला ने हज्जाज के जिस्म पर सर्दी को मुसल्लत कर दिया और उसके अतराफ में दिन रात कोयलों की अंगीठियां जलाई जाती थी, लेकिन वो फिर भी सर्दी से चिल्लाता रहता। उसने हसन बसरी से अपने दर्द अलम की शिकायत की तो उन्होंने कहा, मैंने तुझे बेगुनाह अफराद और बिलखुसूस सादात के कत्ल से बारहा मना किया था, लेकिन तू बाज ना आया। आज तू उसी का खुमियाजा भुगत रहा है। हज्जाज ने कहा, मैं खुदा से ये दुआ नहीं करता कि वो मुझे दोज़ख से आजाद फरमाए, बस मेरी इतनी सी दुआ है, जल्दी से मेरी रूह कब्ज कर ली जाए ताकि मैं दुनिया के दर्द अलम से छुटकारा हासिल कर सकूं। काजी नूरुल्लाह शस्त्री मजालिसुल मोमिनीन में कहते हैं, मौत के वक्त हज्जाज रोने लगा। वजीर ने रोने का सबब पूछा तो कहा कि मैंने लोगों पर जुल्म किया है, बिलखुसूस औलाद पैगंबर पर जुल्म के पहाड़ तोड़े हैं। खुशामदी वजीर कहने लगा, अमीर आप क्यों घबराते हैं? आपने जो कुछ भी किया दलील बुरहान के साथ किया और इसे किसी तरह भी जुल्म करार नहीं दिया जा सकता। हज्जाज ने कहा कि अगर कयामत के दिन मुझे हुकूमत दी जाए और तू उस दिन मेरा वजीर हो तो उस दिन भी यही दलील बुरहान हमें काम देगी। सुनो, मैं बखूबी जानता हूँ मेरी मौत का वक्त आ चुका है और दोज़ख मेरा इंतजार कर रही है। खुदा ने चाहा तो दोज़ख में भी तेरी और मेरी जोड़ी कायम रहेगी। हज्जाज नामी उस शख्स के करतूत जिस कदर स्याह थे, उसी तरह उसकी मौत भी निहायत इबरतनाक थी। मौत के वक्त उसके जिस्म में कीड़े पड़ गए थे जो उसे एक पल चैन न लेने देते। उसके साथ साथ उसके जिस्म पर शदीद सर्दी मुसल्लत कर दी गई थी। कई अंगीठियां हज्जाज के जिस्म से ऐसे मस करके रख दी जाती कि उसकी जल्द झुलस जाती, लेकिन सर्दी खत्म न होती। ये तो थी मौत की सख्तियां, लेकिन हज्जाज की जिंदगी में एक वाकया ऐसा जिसने उस गुरूर और तकब्बुर के पुतले को जमीन पर दे मारा। उस जमाने में नोमान नामी एक शख्स की इंतहाई हसीनो जमील बेटी थी। उस लड़की का नाम हिंदा था। वो हिंदा नहीं जो सैयदुल शुहदा हजरत हमजा की शहादत और फिर आपके जिस्म मुबारक की बेहुरमती में मुलव्विस रही थी। यहाँ जिस हिंदा की बात हो रही है वो एक गरीब लड़की, लेकिन अपने हुस्न जमाल में बेमिसाल थी।
کہا جاتا تھا کہ پورے ملک عرب میں اس کے جیسی خوبصورت عورت نہ تھی۔ حجاج نے جب اس لڑکی کی شہرت سنی تو اس کے دل میں اسے دیکھنے کا اشتیاق پیدا ہوا۔ سو اس نے اپنے کارندوں کی مدد سے ہندا سے ملاقات کی صورت پیدا کر لی۔ جب حجاج کی نظر ہندا کے چہرے پر پڑی تو وہ پہلی ہی نظر میں اس کا عاشق ہو گیا۔ جہاں دیکھتا اسے اپنی محبوبہ ہندا کا چہرہ نظر آتا۔ چنانچہ حجاج نے ہندا کو حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ جلد ہی 2 لاکھ درہم کے عوض ان دونوں کا نکاح ہو گیا اور ہندا حجاج کے محل میں آ گئی۔ شروعات میں حجاج ہندا پر جان نچھاور کرتا اور ہر طرح سے اس کی آسائش کا خیال رکھتا۔ ہندا کسی دولت مند گھرانے سے نہ تھی۔ حجاج سے نکاح کرنے کے بعد وہ دولت میں کھیلنے لگی اور اسے ہر طرح کا سکون میسر آ گیا۔ دن گزرتے رہے۔ رفتہ رفتہ حجاج کا غصۃ المزاجی اور ظالمانہ خصلت اس کی محبت پر غالب آ گئی۔ اب وہ ہندا سے بھی اسی طرح پیش آنے لگا جیسے دوسرے لوگوں سے سلوک روا رکھتا۔ حجاج کے اس رویے سے اب ہندا رنجیدہ رہنے لگی۔ آہستہ آہستہ اس کے دل سے حجاج کی محبت ختم ہونے لگی اور وہ حجاج کو اپنے لیے ایک مصیبت خیال کرنے لگی۔ ادھر حجاج اسے ہر وقت رنجیدہ دیکھ کر اور زیادہ سختی سے پیش آنے لگا۔ جب حجاج کا دل ہندا سے بالکل اکتا چکا تو اس نے انتہائی ذلت کے ساتھ عبداللہ بن طاہر کے ذریعے 2 لاکھ درہم ہندا کے پاس بھیجے اور کہلا بھیجا کہ میں نے تجھے طلاق دی، تیرے مہر کے 2 لاکھ درہم تجھے بھجوا رہا ہوں، اب جہاں تیرا جی چاہے چلی جا۔ ہندا نامی یہ عورت صرف اپنے حسن و جمال میں ہی لاسانی نہ تھی بلکہ اپنی سیرت، فصاحت اور بلاغت اور غیرت اور حمیت کے لحاظ سے بھی بہت اونچی چیز تھی۔ جب اس نے عبداللہ بن طاہر کی زبانی یہ پیغام سنا تو فوراً بول اٹھی، اے قاصد، تیری زبان مبارک ہو، تو نے مجھے بڑی جانفزا خوشخبری سنائی۔ میری خوش قسمتی اس سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے کہ میں نے ایک بدمزاج اور خونخوار انسان کی قید سے رہائی پائی۔ یہ 2 لاکھ درہم جو اس نے میرے لیے بھیجے ہیں، اس خوشخبری سنانے کے عوض میں تجھے بخشتی ہوں کہ میری طرف سے تیرا انعام ہے۔ طلاق کے بعد ہندا اس محل کو چھوڑ کر اپنے آپ سے گھر چلی گئی۔ قسمت کا کرنا ایسا ہوا کہ کچھ دن بعد خلیفہ عبد الملک بن مروان نے اسے نکاح کا پیغام بھیجا، جس پر ہندا نے انکار کر دیا۔ جب خلیفہ کی طرف سے بہت زیادہ اصرار ہونے لگا تو بالآخر وہ رضامند ہو گئی، لیکن ساتھ میں ایک شرط بھی پیش کی کہ ہمارا نکاح اس صورت میں ہو سکتا ہے جب میں اپنے مکان سے جس محمل پر سوار ہو کر آپ کے محل تک آؤں اس کا ساربان حجاج بن یوسف ہو۔ جو شخص اونٹ کی رسی پکڑ کر چلتا ہے اسے ساربان کہا جاتا ہے۔ خلیفہ نے یہ شرط قبول کر لی اور اسی خط کی پچھلی جانب لکھ بھیجا کہ حجاج حاکم کوفہ اس حکم کی تعمیل کرے۔ حجاج نے جب یہ رقعہ پڑھا تو وہ دم بخود رہ گیا، مگر اس کی کیا مجال تھی جو خلیفہ کے حکم سے سرتابی کرتا۔ لاچار وہاں سے روانہ ہو کر ہندا کے مکان پر آیا۔ ہندا اور اس کی سہیلیاں جب اپنے اپنے محمل میں تھیں تو حجاج اپنی پوری پوشاک کے ساتھ محمل کے قریب آیا اور ساربانوں کی طرح پا برہنہ اونٹ کی مہار پکڑ کر پیدل چلنے لگا۔ ہندا کے ملازم اور اس کی سہیلیاں تمام راستے اسے چھیڑتے رہے مگر وہ خاموش چلا جا رہا تھا۔ جب شاہی محل قریب آیا تو ہندا نے اپنی سواری پر سے ایک سونے کا سکہ قصدن پھینک دیا، ساتھ ہی حجاج کو آواز دی، اے ساربان، ہمارا ایک چاندی کا سکہ زمین پر گر گیا ہے، اسے اٹھا دو۔ حجاج نے مہار روک لیا اور سکہ اٹھایا تو وہ چاندی کا نہیں بلکہ سونے کا تھا۔ بولا، حضور، یہاں چاندی نہیں بلکہ سونے کا سکہ ہے۔ ہندا نے اس کے ہاتھ سے وہ سکہ لیا اور اپنی سہیلی سے کہنے لگی، یہ میری قسمت ہے کہ میرے ہاتھ سے چاندی کا سکہ گرا، لیکن بعد میں وہی سکہ سونے کا بن گیا۔ حجاج یہ بات سن کر بہت خفیف ہوا مگر خلیفہ کی بیوی کے سامنے دم مارنے کی جرات نہ کر سکا۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت سے ذلیل ہونے کا دکھ حجاج بن یوسف کو اس کی ساری زندگی ستاتا رہا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ظلم سے بچائے اور لوگوں کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔